बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की बात पे आज हम बात करेंगे डेल कार्नेगी के बुक्स की। हमने काफ़ी सेशन कर चुके हैं, तो उनकी बुक है स्टॉप वरिंग एंड स्टार्ट लिविंग, परेशान होना छोड़िए और जीना सीखिए। तो इन पे इनकी मुकम्मल कंप्लीट रिसर्च है, इन्होंने जो रिसर्च की है और जो हमें आइडियाज़ दिए हैं उसके बाद मोटिवेशन में, सेल्फ डेवलपमेंट में जितनी भी किताबें हैं वो उनकी मरहूम मिन्नत है। तो एक टॉपिक है उनका, वो कहते हैं गोल्डन रूल्स ऑफ टैक्स रिलैक्सिंग, यानी सुकून से ज़िंदगी गुजारने के 7 गोल्डन रूल दे रहे हैं। जो एक पहला रूल दे रहे हैं उस पर हम देखते हैं कि दुनिया में बहुत सी सैकड़ों किताबें उसी सिर्फ एक आइडिया पर डिपेंड करके लिखी गई हैं। इस तरह का है, पहले कोटेशन फिर आपको वो बताऊँगा टॉपिक क्या है। कोटेशन में कहते हैं कि विलियम जेम्स की एक कोटेशन है, कहते हैं हर नाकाबिले बर्दाश्त हादसे को सहने का एक ही तरीका है कि आप पहले से उसके लिए जहन तैयार कर लें और फिर जब वो हादसा आपके ऊपर आ जाए तो वो आप उसको बर्दाश्त कर सकेंगे। तो टॉपिक है कि ज़िंदगी, हमारी ज़िंदगी हमारे ख्यालात पर मुनसहर है, हमारी ज़िंदगी हमारे ख्यालात पर डिपेंड करती है। आवर लाइफ इट्स डिपेंड ऑन आवर थॉट्स, जो हमारे ख्यालात हैं सारी ज़िंदगी हमारी उसी पर डिपेंड करती है। इसी पे आजकल दुनिया का बेस्ट सेलर बुक है नेपोलियन हिल की, थिंक एंड ग्रो रिच, सोचो और रिच हो जाओ, यानी पूरे ख्यालात पे लोगों ने किताबें बनाई हुई हैं। उसके लिए 2-3 और कोटेशन दे रहे हैं। जॉन मिल्टन बसारत से महरूम थे, तो उसकी एक कोटेशन कहते हैं नाकाबिले बर्दाश्त ये चीज़ नहीं है कि हम बसारत से महरूम हैं, मगर बाज़ नाकाबिले बर्दाश्त चीज़ ये है कि हम इस चीज़ को बर्दाश्त नहीं कर सकते। यानी जब हमारे अंदर ये बर्दाश्त आ जाएगी, ये सोच पैदा हो जाएगी, तो कोई भी ज़िंदगी में बड़े से बड़ा मरहला होगा हम उसको पार कर लेंगे। अपना बताते हैं, स्टार्ट लेते हैं। उसमें कहते हैं कि कुछ अरसा पहले, मेरा 70s के हैं तो रेडियो का दौर है, कहते हैं कुछ अरसा पहले मेरा रेडियो पे एक इंटरव्यू हुआ था, तो एक सवाल मुझसे अहम किया गया, कहा कि ज़िंदगी में सबसे बड़ा सबक आपने क्या सीखा। अब जवाब सुनिए, बड़ा कमाल है। कहते हैं मैंने रेडियो के एंकर को कहा था कि ज़िंदगी में सबसे बड़ा सबक जो मैंने सीखा है वो अपने ख्यालात से हम आंगी है, यानी अपने ख्यालात से रोशनाई आ जाए, आपको नॉइस आ जाए कि आप ये जान जाएं कि मेरे ख्यालात क्या हैं। दुनिया में सबसे बड़ा मसला हमारे लिए ये आता है कि हम अपने ख्यालात को नहीं जान सकते, वही ख्यालात हमें पार भी करते हैं और डुबो भी देते हैं। तो उसके लिए एक नॉर्मन्स की कोटेशन बताते हैं, कहते हैं कि वो कहते हैं कि हम जो नज़र आते हैं वो नहीं हैं, हम जो शख्सियत में नज़र आते हैं वो नहीं हैं, हम वो होते हैं जो हम सोचते हैं, यानी हमारी सोच हमारी पूरी शख्सियत पर डिपेंड करती है। उसके लिए 3 एग्जांपल्स उन्होंने दिए हैं, वो चाहूँगा आपसे शेयर करूँ। तो रिसर्च करते हैं, जो भी इन्होंने काम किया डेल करने की वो पूरी रिसर्च की है, स्टडी की है। तो कहते हैं मैं न्यूयॉर्क के एक सेंट्रल जेल में चला गया और वहाँ के इंचार्ज से मेरी गुफ्तगू हुई और वहाँ मैंने 3 बातें उनसे सीखी। तो उसके इंचार्ज कहते हैं जेल के, कहा कि यहाँ जो कैदी आते हैं वो 3 किस्म के होते हैं, 3 किस्म के कैदी यहाँ आते हैं। एक कैदी वो होता है जो आता है और रोता रहता है और परेशान होता है, जितने दिन भी जेल में होता है वो परेशान रहता है, वो अपने ऊपर कंट्रोल नहीं कर सकता, चाहे उसकी सज़ा 1 हफ्ता 1 माह होती है, मगर उस माह में वो 10 साल ज़िंदगी के अपनी जबर के ऊपर जीता है और रहता है। दूसरा कैदी कहते हैं वो होता है जो यहाँ आता है और 1 हफ्ते के अंदर अपने आप को रिलैक्स करके उस माहौल के मुताबिक ढा लेता है और यहाँ सज़ा पूरी करता है। कहा कि तीसरा किस्म का एक कैदी ऐसा होता है जो जेल के अंदर आते ही पुरसकून होता है और चाहे 10 साल की सज़ा हो वो बड़े पुरसकून अंदाज से अपनी यहाँ लाइफ गुजारता है। अब तीनों का फ़र्क कहते हैं ये है कि ये ख्यालात होते हैं, जब हमें सज़ा लगती है, जब हमारे ऊपर कठिन मरला आ जाता है, तो हम वो जहन को काबिले कबूल तैयार करने के लिए नहीं होते, हम उसको एक्सेप्ट नहीं करते। अब एक कैदी जो यहाँ आता है वो अपने आप को सज़ा के लिए कबूल नहीं करता, अपने ख्यालात को कंट्रोल नहीं करता, जितने दिन रहता है 1 दिन की ज़िंदगी 1 साल के बराबर जीता है। और एक वो कैदी जो सज़ा लगने के लम्हे के बाद अपने आप को तैयार करता है कि इसके अलावा मेरे पास और कोई चारा नहीं है, वो 10 साल ज़िंदगी एक पुरसकून ज़िंदगी की तरह यहाँ गुजार कर जाता है। तो ये सारे हमारे ख्यालात के मरहूम मिन्नत है, पूरी लाइफ हमारी डिपेंड उस पर करती है। एक दूसरी एग्जाम्पल देते हैं, कहते हैं फर्स्ट वर्ल्ड वार, पहली जंग अजीम में टॉम्स एक किरदार है, उसने उस जंग अजीम के बाद
تصاویر جا کر ان مقامات کی لی, بہت بڑا خرچہ کیا, اس پہ فلمیں ڈاکومنٹریز بنائی اور وہ انہوں نے ریلیز کی. اب حد یہ تھی کہ اتنی مشہور تصاویر جو پبلسٹی پہ عام جام ہو گئی اور وہ ڈاکومنٹس بہت پاپولرائز ہو گئیں, مگر اسے وہ انکم خاطر خواہ جو اس نے سوچی تھی نہیں دی. اب کہتے ہیں یہ ٹامس کی اپنی ول تھی, یہ ٹامس کے اپنے خیالات تھے کہ ان پہ کنٹرول کیا اور وہ مایوس نہیں ہوئے, مگر کہتے ہیں 7 سے 8 سال کے بعد یہ ہوا کہ ایک ڈاکومنٹری دی ریئل فیکٹ آف فرسٹ ورلڈ وار کی اتنی مقبول ہو گئی کہ کہتے ہیں ساری زندگی اس نے بیٹھ کر اس پر کھایا. اب یہ سارے خیالات پر کنٹرول ہے, یہ سارے ہمارے خیالات ہیں جو ہمیں ناکامی کی طرف بھی لے جاتے ہیں اور کامیابی کی طرف. ایک تیسری ایگزامپل بڑی کمال کی ایگزامپل ہے, کہتے ہیں ایک لیڈیز تھی, آوارہ گھر تھی, گھومتی پھرتی تھی, گھر کوئی ٹھکانہ نہیں تھا, تو ایک سخت کڑاکے کی سردی میں ایک رات کو وہ نکلی ہیں, ایک ریٹائر کیپٹن جو اسے معلوم نہیں تھا کس کا گھر ہے, اس کا دروازہ اس نے کھٹکھٹایا, دروازہ کھٹکھٹایا, ایک ضعیف اور بوڑھی عورت نکلی اور ہاتھ کے کانپتے ہوئے اس نے دروازہ کھولا اور اس عورت نے کہا چونکہ سخت سردی ہے میں باہر کہیں رات گزار نہیں سکتی, تو مجھے ایک شیلٹر دیجئے, کوئی گھر کا کونا دیجئے, کیونکہ میرے خیالات اس وقت اس پوزیشن میں ہیں کہ میں انہیں مجمند کرنا چاہتی ہوں, سیف کرنا چاہتی ہوں. اس بوڑھی عورت نے اسے اپنے کمرے میں ایک کونا دے دیا. اب 3 سے 4 گھنٹے کے اندر اس نے سارے اپنے خیالات کمپائل کر لیے. ابھی یہ لمحہ چل ہی رہا تھا کہ اس کا داماد آ گیا. اس کا داماد جب آ گیا تو اس نے کہا اس طرح کی آوارہ گرد عورت کو آپ نے یہاں پناہ دے کر اچھا نہیں کیا, اور اسے اس وقت سخت سردی میں باہر نکالا گیا. اور وہ عورت 1 گھنٹے کے بعد کہتے ہیں اتنی زوردار بارش ہوئی کہ کہیں اسے سر کو ٹھکانہ ملا ہی نہیں کہ وہ کہیں رہے. مگر کہتے ہیں ڈیل کارنگی لکھتے ہیں کہ تاریخ نے اس عورت کو وہ مقام دیا کہ دنیا کے تمام رائٹر, تمام فلاسفر اس کو بہت مانتے ہیں. اس کے زندگی کا ٹویسٹ بعد میں, پہلے اس کا تعارف. وہ ہیں میری بیکر ایڈی, EDY ایڈی. 1910 میں ان کی ڈیتھ ہے, 89th ایئر ان کی ایئر ہے. انہوں نے 18 سے زائد کتابیں لکھی اور امریکن کے ٹیکس بک پہ ان کی کتاب ہیلتھ اینڈ سائنس کے طور پر پڑھائی جاتی ہے. کہتے ہیں آج بھی وہ کتاب پڑھائی جاتی ہے, آج بھی انہیں وہ رائلٹی ملتی رہتی ہے. یہ وہ عورت تھی جس نے اپنے خیالات کو کنٹرول کیا. نہ گھر تھا, نہ ٹھکانہ تھا, نہ کوئی سپورٹ تھی, نہ کوئی سورس تھا, نہ کوئی اور ان کی آمدن تھی, مگر اس نے خیالات کو کمپائل کر کے ہمارے لیے وہ سبق دے دیا جو ہم صرف کچھ نہ ہوتے ہوئے بھی خیالات کے دو دہا پہ جی سکتے ہیں. دوسری اس کی کنٹینیوٹی, کہ ایک مرتبہ اسے اتنا شاک ہو گیا کہ اس کی نسیں جو ہے پھٹنے لگی, اسے ہاسپٹلائز کیا گیا. اب زندگی کا آخری ٹویسٹ میری بیکر کا, کہتے ہیں کہ وہ ہاسپٹلائز جب تھی بیڈ پہ تو ڈاکٹر نے کہا کہ ہم یہ یقین سے نہیں کہہ سکتے کہ اب یہاں سے جانے کے بعد آپ نارمل انداز میں چل پھر سکیں گی, اور یہ بھی بعید ہے, ممکن ہے کہ آپ یہاں جا کر زیادہ زندگی نہ گزار سکیں. تو کہتے ہیں صبح اسے ڈسچارج ہونا تھا, رات کو اس نے ایک کتاب پڑھی اور اس میں ایک جملہ اس کی ول کو, اس کے خیالات کو لے اڑے تھے. وہ جملہ یہ تھا کہ اس نے کتاب میں پڑھا کہ ایک عورت آخری لمحات میں مر رہی تھی اور اس نے کہا کہ 10 منٹ جتنا میں جی سکتی ہوں میں ایک کتاب کو پڑھنا چاہتی ہوں. اور اس کتاب کو اس نے جب پڑھا تو ایک جملہ تھا کہ ہماری پوری زندگی ہمارے خیالات پر ڈپینڈ کرتی ہے, اگر ہم نے اپنے خیالات کو کنٹرول قابو میں کر لیا تو ہم مرتے ہوئے بھی زندہ ہو سکتے ہیں. یہ جملہ پڑھنا تھا کہ بیکر ڈی وہاں سے اٹھی ہے اور دنیا نے دیکھا ہے کہ اس نے شہر آفاق کتاب لکھی ہے ہیلتھ اور سائنس, جو کہ اب تک امریکن ٹیکسٹ بک میں پڑھائی جاتی ہے. کہنے کا مقصد اپنے خیالات پر کنٹرول کریں, اپنے خیالات کو مثبت اور پازیٹو رکھیں تو ناکامی کامیابی میں بدل جائے گی. آپ کا بہت شکریہ.